ट्रम्प की कोशिशें, इस्लामाबाद फिर सिफारतकारी का मरकज बन गया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची की क़यादत में वफ़द की आमद, नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर ने इस्तक़बाल किया। वफ़द वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से भी मिलेगा, अस्करी क़यादत भी शरीक होगी। अमरीकी वफ़द भी आज इस्लामाबाद रवाना होगा। व्हाइट हाउस ने तस्दीक कर दी। स्टीव विटकॉफ और जेरेड कुशनर शामिल। जेडी वैंस अमरीका में रहकर सूरत हाल पर नजर रखेंगे। जरूरत पड़ने पर नायब अमरीकी सदर भी पाकिस्तान आएंगे। ईरान बातचीत का ख्वाहिशमंद, देखना होगा मुआहदा हो सकता है या नहीं। डोनाल्ड ट्रम्प की गुफ्तगू, अमरीकी सदर ने कहा बाइख्तियार ईरानी रहनुमाओं से मुज़ाकरात कर रहे हैं। देखते हैं तेहरान किस किस्म की पेशकश लाता है। इस्लामाबाद टॉक्स के दूसरे मरहले की तैयारियां। ईरानी वज़ीर ख़ारजा की आमद पर सिक्योरिटी फिर रेड अलर्ट। इस्लामाबाद एक्सप्रेस वे समेत अहम शाहराहों पर पुलिस और दीगर सिक्योरिटी एहलकारों की नफरी में इजाफा। एक्सटेंडेड रेड जोन दोबारा सील। अमेरिका ने ईरान पर नई पाबंदी आयद कर दी। चीन में कायम ऑयल रिफाइनरी, 40 शिपिंग कंपनियों और ऑयल टैंकर शामिल। अमेरिकी वजीर खजाना का ऑपरेशन इकोनॉमिक फ्यूरी जारी रखने का ऐलान। ईरान से मुंसलिक मुतादिद क्रिप्टो वॉलेट्स पर भी पाबंदियां लगा दी। $344 मिलियन की क्रिप्टो करेंसी मुंजमद। जामे मुआहिदा तय पा जाए तो यूरोपीय यूनियन ईरान पर पाबंदियां हटाने को तैयार है। जर्मन चांसलर का कहना है कि इस पर किसी को एतराज नहीं। पाबंदियों में नरमी एक मरहलावार अमल का हिस्सा हो सकती है। आबनाए हुर्मुज़ के तहफ़्फ़ुज़ में अपना किरदार अदा करने को तैयार है। गजा में इसराइल की वहशियाना कार्रवाइयां जारी। सेहूनी हमलों में शहादतों की तादाद 12 हो गई। लेबनान में भी जंग बंदी की धज्जियां उड़ा दी। जुनूबी लेबनान में इसराइली बमबारी से 6 अफराद शहीद, 2 जख्मी। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी आज से 1 मई तक चीन का दौरा करेंगे। दफ्तर खारजा ने शेड्यूल जारी कर दिया। सूबाई क़यादतों से मुलाकात शेड्यूल, 2 तरफा ताल्लुकात पर तबादला ख्याल करेंगे। तर्जुमान के मुताबिक दौरे के दौरान इक्तसादी और तिजारती ताउन और सी पैक पर तवज्जो मरकूज होगी। पेट्रोल 26 रुपए 77 पैसे महंगा, 393 रुपए 35 पैसे फी लीटर हो गया। हाई स्पीड डीजल के नर्ख भी 26 रुपए 77 रुपए बढ़ा दिए गए, 380 रुपए 19 पैसे में फरोख्त। पाकिस्तान गुड्स ट्रांसपोर्ट अलायंस ने किराया 10% बढ़ाने का ऐलान कर दिया। भक्कर की बस्ती चांडिया में जमीन के तनाज़े पर 2 ग्रुपों में फायरिंग, 5 अफराद जाँ बहक, 3 शदीद जख्मी। DPO का नोटिस, मुल्जिमान की गिरफ्तारी के लिए खुसूसी टीमें तश्कील। ईरान अमरीका मुज़ाकरात में तामीरी किरदार, शुक्रिया पाकिस्तान। रूसी वज़ीर ख़ारजा का नायब वज़ीर आज़म इसहाक़ डार से रब्ता। 2 तरफ़ा ताल्लुक़ात और बैनुल अक़वामी अमन व सलामती के फ़रोग़ के लिए ताउन पर तबादला ख़याल। राब्ते में रहने पर इत्तेफ़ाक़। इसहाक़ डार की रूसी वज़ीर ख़ारजा को दौरा पाकिस्तान की दावत। वज़ीर आज़म के दौरा रूस को रीशेड्यूल करने पर बातचीत। जोहरी मामले में सिर्फ चंद निकात बाकी हैं। तुर्की ईरान अमेरिका मुज़ाकरात में पेशरफ के लिए पुरुमीद। तुर्क वज़ीर ख़ारजा कहते हैं तुर्की मुज़ाकरात की कामयाबी के लिए फ़रीक़ैन की हौसला अफजाई कर रहा है। मुज़ाकरात में जौहरी तनाज़ा भी हल हो सकता है। Iran has an important choice, a chance to make a deal. As part of that effort, the United States has imposed an ironclad blockade that grows more powerful. ईरान को मुज़ाकरात पर मजबूर करने के लिए नाकाबंदी सख्त कर दी। आबनाए हुर्मुज़ से तिजारती जहाज़ हमारी शराइत पर गुजरेंगे। अमरीकी वज़ीर जंग पीट हेग्ज़िट का ऐलान। पासदारान इनक़लाब के इक़दामात क़ज़्ज़ाक़ी के मुतरादिफ करार। कहा ईरान अब तक 5 तिजारती जहाज़ों पर हमला कर चुका है। तेहरान ने जो जहाज़ पकड़े हैं वो अमरीका या इसराइल के नहीं। दोबारा माइंस बिछाने की कोशिश, जंग बंदी की खिलाफ वर्जी होगी। चंद दिनों में एक और तैयारा बरदार जहाज़ खलीज ओमान पहुँच जाएगा। अमीर कतर शेख तमीम बिन हमद अल सानी का अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से राब्ता। ईरान के साथ जंग बंदी और जहाज रानी के तहफ़्फ़ुज़ से मुतालिक उमूर पर तबादला ख्याल। अमीर कतर का पाकिस्तान की मदद के लिए शराकतदारों के साथ राबता जारी रखने का ऐलान।
امریکہ نے ایران پر نئی پابندیاں عائد کر دیں، چین میں قائم آئل ریفائنری، 40 شپنگ کمپنیز اور آئل ٹینکرز شامل۔ امریکی وزیر خزانہ کا ایران کے خلاف آپریشن اکنامک فیوری جلد جاری رکھنے کا اعلان۔ ایران سے منسلک متعدد کرپٹو والیٹس پر بھی پابندیاں لگا دیں، $344 ملین کی کرپٹو کرنسی منجمد۔ آبنۂ ہرمز میں ایران اور امریکہ آمنے سامنے ایک دوسرے کے خلاف کارروائیاں جاری ہیں۔ امریکی فوج کا ایرانی پرچم والے ایک اور بحری جہاز کو روکنے کا دعویٰ۔ امریکی سینٹکام کے مطابق ایرانی جہاز کو ناکہ بندی کی خلاف ورزی پر روکا گیا۔ بحری جہاز ایرانی بندرگاہ کی طرف جا رہا تھا۔ ایرانی پاسداران انقلاب کا بھی ایک غیر ملکی جہاز تحویل میں لینے کا اعلان۔ دعویٰ کیا کہ جہاز کو امریکی فوج کے ساتھ تعاون کے شبے میں تحویل میں لیا گیا۔ غیر ملکی جہاز نے متعدد وارننگز کو نظر انداز کیا۔ میزائلوں کا بڑا ذخیرہ اب بھی موجود ہے جسے استعمال نہیں کیا گیا۔ ترجمان ایرانی وزارت دفاع کا پیغام، کہا جنگ بندی شروع ہونے تک دشمن کے زیر کنٹرول علاقوں کی فضائی حدود پر قبضہ تھا۔ ایرانی رہبر اعلیٰ کے مشیر محسن رضائی نے کہا ایران متحد اور امریکہ الجھاؤ کا شکار ہے۔ ایرانی عوام یکجا اور ایک آواز ہیں۔ امریکہ مسلسل اسٹریٹجک غلطیاں دہرا رہا ہے۔ ایران کے بہادر فرزند امریکی طاقت کے ٹوٹنے کی آواز دنیا تک پہنچائیں گے۔ غزہ میں اسرائیل کی وحشیانہ کارروائیاں جاری۔ صہیونی حملوں میں شہادتوں کی تعداد 12 ہو گئی۔ لبنان میں بھی جنگ بندی کی دھجیاں اڑا دیں۔ جنوبی لبنان میں اسرائیلی بمباری سے 6 افراد شہید، 2 زخمی ہوئے۔ باب المندب میں بحری قزاقوں کا حملہ، جہاز کو قبضے میں لے کر عملے کو یرغمال بنا لیا۔ 11 ارکان پاکستانی ہیں۔ وفاقی وزارت بحری امور کا نوٹس، پاکستانی عملے کی بحفاظت بازیابی کے لیے کوششیں شروع۔ وزارت خارجہ سے فوری سفارتی رابطوں کی درخواست۔ پاکستانی مشن کا اقوام متحدہ میں دہشت گردی کے نئے رجحانات پر اہم اجلاس۔ ڈیجیٹل پلیٹ فارمز اور AI کے غلط استعمال پر تشویش۔ ماہرین کا دہشت گردی کے خلاف مؤثر حکمت عملی پر اتفاق۔ شر پسندوں کے گرد گھیرا تنگ، سیکیورٹی فورسز کا بڑا ایکشن۔ خیبر میں انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، بھارتی سپانسرڈ 22 خوارج ہلاک، دہشت گردوں کی فائرنگ سے 10 سال کا بچہ شہید۔ آپریشن کے دوران بڑی تعداد میں اسلحہ اور گولہ بارود بھی برآمد۔ صدر مملکت اور وزیر اعظم کی کامیاب کارروائی پر سیکیورٹی فورسز کو شاباش۔ صدر استحکام پاکستان پارٹی اور وفاقی وزیر عبدالعلیم خان نے بھی سیکیورٹی فورسز کے ایکشن کو سراہا۔ Government stance on Kashmir is absolutely clear. It was our jugular vein. It is our jugular vein. We will not forget it. If 1.3 million Indian army with all their wherewithal, if they cannot intimidate us and they cannot coerce us, these terrorists can subdue the armed forces of Pakistan. فیلڈ مارشل عاصم منیر کا بھارتی اشتعال انگیزی و کشمیر پر دو ٹوک موقف بالکل واضح۔ 16 اپریل 2025 کو اوورسیز پاکستانیوں سے تاریخی خطاب، ملکی دفاع کو ناقابل تسخیر قرار دیا، دشمن کے ناپاک عزائم ناکام بنانے کے عزم کا اعادہ، کہا بھارتی فوج وسائل کے باوجود پاکستان کو شکست نہیں دے سکتی، کشمیر ہماری شہرک تھی، ہے اور رہے گی، مقبوضہ وادی کے عوام غاضب انڈین فوج کے خلاف لڑ رہے ہیں۔ ماہرین کے مطابق فیلڈ مارشل عاصم منیر کے تاریخی الفاظ مکمل ڈاکٹرائن ہے۔ جہاں جاتا ہوں لوگ پوچھتے ہیں کہ سڑک کب بنے گی، اس پر شرمندگی ہوتی ہے، وزیر اعلیٰ سندھ کی گفتگو۔ سوشل میڈیا پر وائرل میمز کا بھی تذکرہ، کہا مانتا ہوں مسائل ہیں، بہتر کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، ترقیاتی کاموں پر کوئی سمجھوتا نہیں کیا جائے گا، کچھ منصوبے چند ہفتوں میں مکمل ہو جائیں گے۔ سیاست داؤ پر لگا کر ملکی مفاد میں وفاقی حکومت کے اجلاسوں میں شرکت کی، اگر امتیازی سلوک جاری رہا تو ہر قسم کی مصلحت ختم کر دیں گے۔ وزیر اعلیٰ کے پی سہیل آفریدی کا اعلان، کہا موجودہ رویہ رہا تو وفاق سے تعاون نہیں کیا جائے گا، بائیکاٹ کی پالیسی اختیار کی جائے گی۔ اور PSL 11 کے فائنل میں شائقین کو اسٹیڈیم آنے کی اجازت مل گئی، فیصلہ فرنچائز مالکان کی درخواست پر کیا گیا۔ چیئرمین PCB محسن نقوی کا وزیر اعظم سے اظہار تشکر، فائنل 3 مئی کو لاہور کے قذافی اسٹیڈیم میں کھیلا جائے گا۔